बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। CTA मज़दूर यूनियन मेहनत कशों की एक सबसे बड़ी तंजीम है जो रंग, नस्ल और मज़हब से बालातर होकर मज़दूरों की खिदमत पे यकीन रखती है। CTA मज़दूर यूनियन ने 4 रेफरेंडम इससे पहले अपनी कारकर्दगी की बुनियाद पर जीते। हमने अपने अमल से साबित किया कि हमने मज़दूरों के लिए बिला तफरीक खिदमत की है, जिसमें हमने अपने साबका द्वार के अंदर 4000 प्लाट्स, रहायशी प्लाट इस्लामाबाद के सेक्टरों के अंदर CTA के मुलाजमीन को बिला तफरीक दिए, जिसमें हमारे क्रिश्चियन एम्प्लॉइज़ को भी सबसे ज़्यादा प्लाट्स मिले। और इसी तरह हमने सारे मुलाजमीन CTA के को अपग्रेड किया, और जिसमें हज़ारों हमारे क्रिश्चियन एम्प्लॉइज़ जो शोबा सैनिटेशन या दीगर शोबे में काम करते हैं, उनको भी 5 नंबर स्केल से लेकर 16 नंबर स्केल तक की तरक्कियाँ दी गई। इस तरह मज़दूर जो है CTA का वो खुशहाली की तरफ गामज़न है। इसके साथ साथ हमने CTA के मेहनत कशों के लिए मजहबी त्यौहारों पे ईद उल फितर और ईद उल ज़ुहा के ऊपर एक इजाफ़ी तनख्वाह का ऐलान कराया, और उसके साथ ही हमने अपने क्रिश्चियन भाइयों और बहनों के लिए हमने ईस्टर और क्रिसमस के ऊपर एक तनख्वाह का ऐलान कराया। जब हमने मुसलमान एम्प्लॉइज़ के लिए हज पॉलिसी का आगाज़ किया, तो साथ ही हमने अपने क्रिश्चियन भाइयों और बहनों के लिए वेटिकन सिटी पॉलिसी में पापा रोम की ज़ियारत के लिए 10 एम्प्लॉइज़ का कोटा मुख्तर करवाया, जो अदारे के ख़र्चे पे हर साल वेटिकन सिटी पापा रोम की ज़ियारत के लिए जाते हैं। इसी तरह हमने क्रिश्चियन एम्प्लॉइज़ जो हमारे हैं उनके लिए अल्हम्दुलिल्लाह, जो हमारी बहनें वहाँ काम करती हैं, हमने उनके लिए प्रमोशन का कोटा मुकर्रर करवाया, और हमने शोबा सैनिटेशन के अंदर तरक्कियों के ऊपर तालीम की शर्त ख़त्म कर दी। आज मैं बड़े फ़ख्र से ये कहता हूँ कि सैनिटेशन के मुलाजमीन जो हैं वो क्लीनर से मेट से सुपरवाइज़र से इंस्पेक्टर और इंस्पेक्टर से चीफ इंस्पेक्टर की तरक्कियाँ जो वो हासिल कर रहे हैं। और अल्हम्दुलिल्लाह वहीं पे हमने फौरी तौर पे ये भी डिमांड CTA इंतज़ामिया के हवाले की कि हमने कहा कि CTA के मुलाजमीन जो हैं ख़ासकर सैनिटेशन के, उनको न्यू सेंस अलाउंस दिया जाए, जिस पे आज हमारे मुलाजमीन को सैनिटेशन के मुलाजमीन को न्यू सेंस अलाउंस भी मिल रहा है। हमने उनकी सेहत और सलामती के लिए भी बहुत सारे इक़दामात किए, और अभी बहुत सारी करने के लिए हम काम कर रहे हैं। और इसी वजह पे अल्हम्दुलिल्लाह CTA मज़दूर यूनियन जो है वो 5वीं दफ़ा CTA के अंदर रेफरेंडम में कामयाबी हासिल की है, जो एक तारीख़ी कामयाबी है। इससे पहले CTA के अंदर किसी को भी ये नसीब में नहीं आई, और ये खालिस्तान CTA के मुलाजमीन की कारकर्दगी जो है उसकी बुनियाद के ऊपर मुलाजमीन जो है हमें मुंतखब करते हैं। जबकि हमारे तमाम वो सरमायादार, तमाम वो लोग जो मज़दूर को खुशहाल नहीं देखना चाहते, और वो सब के सब एक तरफ होते हैं। हम CTA मज़दूर यूनियन जो है उसकी टीम जो है जो मज़दूरों की खिदमत पे यकीन रखती है, अल्लाह ताला उसे हमेशा कामयाबी और कामरानी अता फरमाता है। यकीनन बहुत सारे काम CTA मज़दूर यूनियन ने करने हैं। हमारा ये अज़म है, हमने ये तय किया कि हम पूरे पाकिस्तान के लेवल के ऊपर सैनिटेशन वर्कर्स जो हैं CTA मज़दूर यूनियन जो है उनके साथ उनका इल्हाक करेगी। हमने पाकिस्तान के अंदर शेखुपुरा, लाहौर, कराची, हर सतह के ऊपर हमने सैनिटेशन की जो तंजीमें हैं या हमारे कारकुन हैं उनसे राब्ते किए हैं। वो इंशाअल्लाह CTA मज़दूर यूनियन के साथ उनका इल्हाक करेंगे, और पाकिस्तान लेवल के ऊपर सैनिटेशन वर्कर्स को इकट्ठा करेंगे, और फिर उनकी खिदमत करेंगे, और उनके ताकि एक यकजहती हो, इत्तेहाद हो, और फिर हम पाकिस्तान लेवल के ऊपर
سینیٹیشن ورکر کی بہتری، فلاح و بہبود اور خوشحالی کے لیے کام کر سکیں۔ میں یہاں پہ یہ بھی آپ کو بتانا چاہوں گا کہ CDA کے شعبہ سینیٹیشن کے اندر ہم نے پچھلے سال کے اندر ہائی کورٹ اسلام آباد سے جو اسامیاں خالی تھیں ان کے اوپر احکامات لے کر 1000 کے جو ہے اس میں خواتین مرد جو ہمارے سینیٹیشن ورکر ہیں نیو اپائنٹمنٹ کرائی، اور ان تمام ورکروں نے اس ریفرنڈم کے اندر ہمیں CDA مزدور یونین کو سپورٹ کیا۔ میں یہ سمجھتا ہوں کہ CDA مزدور یونین کی یہ جو عظیم اور تاریخی کامیابی اس ریفرنڈم کے اندر ہوئی ہے، اس کے اندر کلیدی کردار جو ہے وہ سینیٹیشن ورکروں کا ہے، CDA کے ہمارے کرسچین کمیونٹی کے بھائیوں اور بہنوں کا ہے، جو ہمیشہ کی طرح CDA مزدور یونین کے ساتھ ہوتے ہیں، لیکن اس دفعہ اس جوش اور جذبے سے انہوں نے کام کیا تو ہماری کامیابی کو یقینی بنایا۔ اور ساتھ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ اسلام آباد کے اندر جو دارالحکومت ہے وہاں پہ 20 جگہوں کے اوپر ہمارا سینیٹیشن ورکر اس شہر کی صفائی ستھرائی کے لیے کام کرتا ہے، تو ہم نے CDA بورڈ سے، CDA کی انتظامیہ سے ان کے لیے سائٹ آفس جو ہے وہ منظور کروائے ہیں۔ CDA مزدور یونین انشاءاللہ اس اپنے ٹنیور کے اندر ان تمام جگہوں کے اوپر ان کے سائٹ آفس جو ہے وہ تعمیر کروائے گی، تاکہ اس کے اندر صبح جہاں پہ ان کی حاضری لگتی ہے وہاں ہر قسم کی فیسلٹیز ہوں، واش روم ہوں اور وہاں پہ تمام فیسلٹیز ہوں۔ اور انشاءاللہ اس کے ساتھ ساتھ ہم کرسچین کمیونٹی ہمارے اپنے جو سینیٹیشن ورکرز ہیں ان کی فلاح و بہبود، ان کی بہتری، اور خصوصی طور پہ جو ان کی رہائش گاہیں ہیں جہاں پہ وہ اسلام آباد کے اندر رہتے ہیں، ان کی وہاں پہ بہتری کے لیے اور آسانیاں پیدا کرنے کے لیے وہاں CDA انتظامیہ سے بات کریں گے، تاکہ وہاں پہ ان کالونیوں کی حالت جو ہے اس کو بہتر کیا جائے اور نئی کالونیاں بھی تعمیر کروائی جائیں، تاکہ ہمارا جو سینیٹیشن ورکر ہے اس کو یہ رہائشی سہولتیں بھی ہوں۔ اس کے ساتھ ساتھ ان کی صحت اور سلامتی کے لیے جو ضروری اقدامات ہیں وہ بھی کیے جائیں گے۔ تو اس کے ساتھ ساتھ میں یہ بھی بتانا چاہتا ہوں کہ ہمارا جو منشور ہے اس کے مطابق ہم CDA کے اندر ملازمین کی بہتری کے لیے اور خصوصی طور پہ سینیٹیشن ورکر جو ہے ان کی بہتری کے لیے، ان کے لیے ریزیڈنشل پلاٹ حاصل کرنے کے لیے، انشاءاللہ ان کی ترقیوں کے لیے، ان کی نیو اپائنٹمنٹ کے لیے، ان کے بچوں کی بھرتی کے لیے ہم کام کریں گے، اور اللہ تعالی ہمیں کامیابیاں دے گا، کیونکہ ہمارا یہ ایمان ہے، ہمارا یہ مشن ہے کہ ہم اللہ کی رضا کے لیے محنت کشوں کی، مخلوق خدا کی، انسانیت کی خدمت کرتے ہیں، اور اللہ کا یہ فرمان ہے کہ سب سے بڑی عبادت جو ہے میری مخلوق کی، انسانوں کی خدمت ہے، اور الحمدللہ اللہ تعالیٰ اسی وجہ سے ہمیں بار بار کامیابیاں بھی دے رہا ہے۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ اس سے CDA کے ریفرنڈم نے پورے پاکستان کی ٹریڈ یونین کو متاثر کیا ہے، پورے پاکستان سے CDA مزدور یونین کی اس کامیابی کے اوپر ہمیں مبارکبادیں مل رہی ہیں۔ میں ان تمام کا بھی شکر گزار ہوں، میں بین الاقوامی برادری کا بھی شکر گزار ہوں، میں پاکستان کے تمام بڑی تنظیموں کا، فیڈریشنوں کا، تنظیموں کا جنہوں نے ہمارے ریفرنڈم میں کامیابی پہ ہمیں مبارکباد دی، ان سب کا شکر گزار ہوں۔ اور انشاءاللہ یہ ہماری ٹیم جو سینیٹیشن کے اندر ہے وہ آپ پڑھے لکھے لوگوں پہ مشتمل ہے، خواتین جو ہیں ہماری بہنیں جو نئی بھرتی ہوئی ہیں وہ پڑھی لکھی ہیں، ہم ان سب کو تنظیم کے اندر CDA مزدور یونین کے اندر ہم وہ نمائندگی دیں گے، ان کو عہدے دیں گے، اور انشاءاللہ ہم بہتر طریقے سے سینیٹیشن ورکر کے لیے، ان کی فلاح و بہبود کے لیے اور زیادہ بہتری سے کام کریں گے۔ پاکستان پائندہ باد۔